बारिशों में, सांसों की गर्मी में, दिलों की धड़कनों में आती है बस एक सदा, अदा सुन्नी मुस्लिम, अदा सुन्नी मुस्लिम। ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। मैं कह रहा था, साहिल नाम है आपका? साहिल नहीं हजरत, मेरा नाम ताहिर खान है। ये ताहिर खान। ताहिर भाई, ये जो आपने अभी एक इबारत भेजी है, अब्दुल्ला भाई मेरे पास भेजे थे। हाँ जी। तो इस इबारत से क्या साबित करना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं? हमें सब कुछ समझा नहीं उसको। नहीं, आप ही समझाइए। ये जो है इमाम तैमिया को गाली वगैरह दे रहे थे, तो मैंने कहा कि भाई उनके मुतालिक तो अल-मलफूजात में इबारतें की गई हैं। क्या? तो अगर कोई शख्स काबिल कदर ना हो तो उससे उनके बारे में गुफ्तगू करना मुनासिब नहीं है। जी, तो क्या इबारतें लिखी गई, मतलब अल-मलफूज में उनकी तारीफ की गई क्या? ये आप ही बताइए हजरत, जो है यही तो मैं जानना चाहता हूँ ना। तारीफ तो नहीं की गई ना अल-मलफूज के अंदर। ये मफहूम क्या है उसका, आप ही बता दीजिए। मफहूम तो ये दिखाया गया है कि उनको बेअकल कहा गया है, यानी वो कम अकल आदमी थे, भले ही इल्म ज्यादा था उनके पास, ये कहा गया है। अच्छा अच्छा जी। और इसके बाद ये कहा गया कि इल्म नाफे वो इल्म जो फकाहत के साथ हो। तो इल्म नाफे वो होता है जिससे नफा उठाया जाए, तो वो इल्म फकाहत के साथ होता है। तो वहां फकाहत मौजूद ही नहीं थी उसके पास, इब्न तैमिया के पास। इनका कहना यह आना हजरत का। आप क्या कहना चाह रहे थे? नहीं, वहाँ पर इल्म तो है उनके, कसीर ज्यादा इल्म का। हाँ, वहाँ लिखा है कि बाज़ उलमा, हाँ सुनिए, तो वहाँ लिखा है कि बाज़ उलमा ने कहा कि उसका इल्म उसकी अकल से बड़ा था। जी। तो अकल से बड़ा होना, इल्म जब अकल से बड़ा हो जाए तो मतलब बेअकल आदमी था कि इल्म का सही इस्तेमाल ना कर सका। और फिर फरमाया कि इल्म नाफे वो, सुने तो हो, फिर फरमाया कि इल्म नाफे वो जो फकाहत के साथ हो। जैसे शैतान बहुत बड़ा आलिम है, मिसाल दे रहा हूँ, शैतान बहुत बड़ा आलिम है, लेकिन शैतान की अकल घास चढ़ने गई थी कि उसने ये नहीं सोचा कि अल्लाह पाक का हुक्म है कि आदम अलैहिस्सलाम की बारगाह में सजदा किया जाए। उसने सजदा ना करते हुए अपनी अक्ल को इस्तेमाल किया। तो उसका इल्म तो बड़ा था लेकिन अकल छोटी थी। तो वैसे ही इब्न तैमिया के बारे में बाज़ उलमा ने कहा कि उसका इल्म उसकी अकल से बड़ा था। जी जी। तो हजरत मेरी रहनुमाई ये करते चले जाएं आप कि जैसे आपने इब्लीस का वाकया सुनाया है, हाँ, तो उसमें तो नाफरमानी मौजूद है कुरान मुकद्दस के अंदर, लेकिन उसका इल्म बहुत बड़ा था। उसके इल्म की तस्दीक कैसे की जाएगी? किसका? इब्लीस के इल्म की तस्दीक कैसे की जाएगी कि बहुत ज्यादा इल्म था? मुअल्लिमुल मलकूत था वो, ये नहीं मालूम है आपको? नहीं, वही तो मैं जानना चाह रहा हूँ, तारीफ कैसे की जाएगी? तो वही तो बता रहा हूँ मैं आपको। मुअल्लिमुल मलकूत किसको कहेंगे? जो मलकूत को, मलाइका को पढ़ाता हो, वो छोटा आलिम होगा। वो क्या तालीम थी जो मलाइका को दे देते हैं? भाई वो जो भी तालीम देता हो, मुअल्लिमुल मलकूत था कि नहीं था? जी नहीं, एक हुक्म था, उसमें इल्म का जो मामला है वो जाहिर नहीं है ना, खाली इशारा तो है। तो मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि बड़ा आलिम अगर मैंने उसको कहा तो इस बिना पर कहा कि वो मुअल्लिमुल मलकूत था, लेकिन अपनी अक्ल को उसने इस्तेमाल किया अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुकाबिल। तो यहाँ इब्न तैमिया के बारे में वही बात आला हजरत ने लिखी और ये फरमाया कि बाज़ उलमा ने फरमाया कि उसका इल्म उसकी अकल से बड़ा था। और फिर फरमाया इल्म नाफे वो जो फकाहत के साथ हो। तो यहाँ फकाहत के साथ इल्म नाफे होता है ना, तो इल्म नाफे नहीं था इब्न तैमिया के पास। कहने का मतलब ये है। हजरत मैं आपसे दूसरी चीज पूछना चाह रहा था। नहीं, दूसरी चीज क्यों पूछ रहे हैं आप? इब्न तैमिया के बारे में पूछिए ना। उसी के मुताबिक है, उसी के मुताबिक है। इब्न तैमिया के मुताबिक पूछिए आप। इब्न तैमिया को आप क्या कहना चाह रहे थे वो बताइए। नहीं, इब्न तैमिया के ताल्लुक से ही जब आपकी मेरी गुफ्तगू हो रही है तो वहाँ पर मौजू में आपने इब्लीस को लेकर के, नहीं, मैंने मिसाल दी है, मौजू में नहीं लाया हूँ। इब्न तैमिया को रखा है। जी जी जी, मैंने इब्न तैमिया को ही रखा, मैंने मिसाल दी है। हो जाए हजरत, तो मौजू का तायुन तो सुनिए तो सही, बात तो सुनिए। असल में क्या होता है, जब बात होती है तो मिसाल बहुत सारी दी जाती है, तो आपको समझाने के लिए मिसाल दी है। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है आपकी अकल भी शायद आपके इल्म से बड़ी है। अच्छा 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 अच्छा, वहाँ पर तो आप समझ नहीं ना,
آپ مثال کو سمجھ نہیں رہے ہیں. آپ کا علم بھی آپ کی عقل سے بڑا ہے. وہاں پر علم زیادہ تھا اور یہاں پر عقل زیادہ. آپ کا علم بھی آپ کی عقل سے بڑا ہے, یہی بولنا چاہ رہا ہوں میں. سبقت لسانی کی بنا پر وہ جملہ نکل گیا پہلے منہ سے. بتائیے. اچھا ٹھیک ہے, خیر یہ جملے اگر جو نکل رہے ہیں تو یقیناً یہ غلطیوں پر مبنی ہے. نہیں ہاں بالکل, انسان غلطی کا پتلا ہے, اس سے کوئی حرج نہیں, اس سے غلطیاں ہوتی ہیں. ہاں اب میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں, کوئی چیز کسی کے متعلق جو باعث اختلاف ہو تو اس کو زیر بحث لانی چاہیے یا نہیں لانی چاہیے؟ باعث اختلاف جو چیز موجود ہو جی, تو اختلاف کس قسم کا ہو یہ دیکھا جائے گا. ہاں جی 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 جی. اب یہاں پر ابلیس کے متعلق وہ ملائکہ کو تعلیم دیتا تھا, یہ چیز واضح ہے, لیکن اس کے علم کا تعین نہیں ہے, وضاحت نہیں ہے. مطلب اس کا علم چھوٹا تھا, ملائکہ کو کیسے پڑھا رہا تھا؟ چھوٹا یا بڑا ہو اس سے مجھے کوئی غرض لینا دینا نہیں ہے, اس سے لینا دینا نہیں ہے. میں پھر آپ سے سوال کروں گا, حضرت جی آپ بتائیے وہ کون سا علم تھا, کون سا تعلیم دیتا تھا؟ نہیں تو شیطان ہمارا ٹاپک ہی نہیں ہے, ابن تیمیہ ہمارا ٹاپک کہہ رہا ہے کہ تمام ملائکہ اللہ کے حکم کے انتظار میں رہتے ہیں, اللہ جو حکم دیتا ہے وہی کرتے ہیں ملائکہ. میں جو بول رہا ہوں کہ ابلیس ہمارا ٹاپک نہیں ہے, ابلیس ہمارا موضوع نہیں ہے. ہمارا موضوع جو ہے ابن تیمیہ ہے. جی میں نے مثال دی تھی اس کی, آپ اس کو چھوڑ دیجیے, آپ ابن تیمیہ پر آئیے نا. آپ ادھر کیوں بھاگ رہے ہیں؟ ہاں پہلے آپ نے علم کے معاملے میں اور عقل کے معاملے میں مثال دیا, مثال دی. ہاں وہ غلطی ہوئی آپ سے. نہیں مثال دی تھی نا میں نے, وہاں کہاں غلطی ہوئی؟ ہاں مثال ہی میں غلطی ہوئی آپ سے. کون سی مثال میں؟ آپ نے ان کو ان کے علم کو کہہ کر کے ان کی شخصیت کو گرایا اور مجھے میرے عقل کو ترجیح دی ہے. کن کی شخصیت کو؟ امام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ. میں نے ابن تیمیہ اور شیطان کے تعلق سے مثال دی ہے کہ جس طرح ابن تیمیہ کا کو میرے بحث لائے نہیں تو وہ موضوع بدل جائے گا. ہاں تو لا ہی نہیں رہا تھا نا, پھر آپ ادھر کہاں, پھر آپ تو جا رہے ہیں ادھر. میں تو لا ہی نہیں جا رہا ہوں. آپ ابن تیمیہ کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں بتائیں نا آپ. ہاں صرف اتنا ہی اسی موضوع پر رہے ہیں. ابن تیمیہ کو کیا کہنا چاہتے ہیں, ابن تیمیہ کو کیا کہتے ہیں آپ؟ میں خود اتنا صرف کہنا چاہتا ہوں کہ ان کو ان کے علم کو تسلیم کیا ہے اعلیٰ حضرت صاحب نے. کہاں تسلیم کیا بتائیے, کس جگہ؟ ان کا علم زیادہ تھا, وہ خود تسلیم کیا ہے نا. کیا؟ ہاں تو علم نافع تھا وہ. ہاں نہیں وہ تو بعد میں بحث کریں گے نا. نہیں تو فائدے مند علم کون سا ہوتا ہے, فائدے مند علم کون سا؟ حضرت میں اس لیے آگے عبارت کیوں پڑھتے ہیں یار, پوری عبارت پڑھ کے بتائیے نا. حضرت میں یہ چیز عبارت اتنی ہے جو آپ کو میں نہیں, آپ پوری عبارت پڑھیے نا, وہاں کہہ رہے ہیں نا علم نافع وہ جو فقاہت کے ساتھ ہو, پوری عبارت پڑھیے نا. ٹھیک ہے, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب علم نافع کی طرف آئے گی بات تو ہر مقصد فکر ایک دوسرے کے اکابر کو یہی چیز کہتے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کیا, جو چیز آپ حکم امام تیمیہ کے اوپر لگا رہے ہیں, ابن تیمیہ کو اس دور کے علماء نے اور وہاں سے لے کر آج تک جتنے علماء ہیں, علماء اہل سنت, سب نے گمراہ مانا ہے ابن تیمیہ کو. نہیں سب نے کیوں مانا ہے, وہ آپ اپنی بات کیجیے. جتنے میں نے علماء اہل سنت کہا نا, آپ نے نہیں سنا؟ جی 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 میں نے یہ کہا کہ اس دور سے لے کر میں نے کہا اس دور سے لے کر آج تک جتنے علماء اہل سنت ہیں سب نے ابن تیمیہ کو گمراہ مانا ہے. نہیں وہ چھوڑ دیجیے, اہل سنت کا تعین ہی آپ نہیں کر پائیں گے پھر کہ کتنے اہل سنت والجماعت میں کتنے لوگ ہیں, کتنے ائمہ ہیں. پھر اس میں اہل سنت میں کوئی ایک بندہ بتائیے جو یہ کہے گا. ایک منٹ سنیے, وہابیت سے پہلے سنیے تو طاہر بھائی سنیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ ابن تیمیہ کو وہابیوں کے ملاؤں سے پہلے, وہابی کے جتنے مولوی ہیں ان سے پہلے ابن تیمیہ کو کس نے مطلب جو ہے تو مانا ہے بتائیے. چلیے وہابی سے مراد کیا ہے؟ وہابی ہم اسماعیل دہلوی سے جو پیدا ہوئے اور عبد الوہاب نجدی سے جتنے لوگ پیدا ہوئے ہیں اور جو ان کو ماننے والے فالو کرنے والے ہیں ان کو وہابی کہتے ہیں. تو عبد الوہاب نجدی سے پہلے ابن تیمیہ کو کس نے مانا؟ سے متفق نہیں ہوں حضرت, کیونکہ نہیں معترض ہوں اور معترض کو اعتراض کا موقع دیں. آپ تو حکم لگاتے چلے جا رہے ہیں. میں نے یہ کہا کہ ابن تیمیہ کو تمام علماء اہل سنت اس دور سے لے کر جس دور میں وہ موجود تھا اس دور سے لے کر آج تک کے تمام علماء اہل سنت نے گمراہ کہا.
آپ نے کہا علماء اہل سنت کا تعین کرنا مشکل ہو جائے گا، تو میں نے کہا کہ پھر علماء اہل سنت میں میں وہی پوچھ رہا ہوں تو اہل میں سن تو لیجیے پوری بات. تو میں نے یہ کہا کہ علماء اہل سنت میں جیسے آپ نے کہا تعین کرنا مشکل ہو جائے گا، تو میں نے کہا چلیے علماء اہل سنت میں سے کسی ایک کا ایسا نام بتا دیجیے جس نے ابن تیمیہ کی تعریف کی اور اس کو گمراہ نہ کہا ہو سوائے وہابیوں کو چھوڑ کر. وہابی میں کون کون مراد ہے تو میں کہہ رہا ہوں. میں نے کہا نا ابن عبد الوہاب نجدی سے لے کر ابن عبد الوہاب نجدی اور ادھر جو ہے تو اسماعیل دہلوی، یہ جو وہاں سے جو سلسلہ شروع ہوا وہاں سے لے کر اب تک، وہاں سے لے کر اب تک کون یہ انہی کے دور کے ہیں، دونوں ایک دوسرے کا دور پائے ہیں، عبد الوہاب نجدی اور امام تیمیہ. نہیں پائے نا. تو پھر کیسے آپ تعین کر پائیں گے؟ وہی کہہ رہا ہوں. تو اس سے پہلے مجھے بتائیے، اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ایک مکتب فکر دوسرے مکتب فکر کے اکابر کو برا بھلا کہتا ہے تو اس اختلاف کے خاتمے کا کیا طریقہ کتاب و سنت میں ہے؟ میں اس طرف جانا چاہ رہا تھا. آپ ایک چیز کو طول لے رہے ہیں، کوئی بھی چیز اور دلیل میں دے رہا ہوں. جیسے اس دور میں بار بار ہمارے ان سے موصوف سے بھی بات ہوتے رہتی ہے یہ مسئلے تقلید کے اوپر، ٹھیک ہے. اب یہ موضوع سے ہٹ کر کے گفتگو کئی لوگوں سے آپ سنجیدہ الحمدللہ بات کر رہے ہیں، بہت بہتر ہے، اور انہوں نے بھی اچھی رہنمائی کرنے کی کوشش کی اور ادب و تہذیب کے دائرے کے اندر ہی بات کرنی چاہیے، یہ تو لازمی چیز ہے، تبھی تو فائدہ حاصل ہوگا. یہاں پہ تعصب کے شکار نہ آپ ہوں نہ میں، ٹھیک ہے. اچھا دوسری بات حیرت کی بات یہ ہوتی ہے جب انہوں نے یہ بات کہی کہ آپ غیر مقلد ہیں. اچھا غیر مقلد کہنے کے باوجود اگر کوئی شخص یہ کہے کہ فلاں آپ کے امام ہیں تو یہ غلط ہوگا. اس کو اختیار دیا جائے کہ وہ منتخب کرے نا، اپنے امام کا انتخاب کرے. ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے. تو ایک طرف تو کہتے ہیں آپ غیر مقلد ہیں، دوسری طرف یہ کہتے ہیں کہ فلاں فلاں آپ کے امام ہیں. تو پھر اب بات تو آگے نہیں بڑھے گی. اب میں انکار کرتا ہوں کہ ہمارے لیے وہ حجت نہیں ہے. کون؟ کوئی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے حجت ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ٹھیک ہے. اب یہ صحابہ کرام نہیں ہے، میں بتا رہا ہوں حضرت، میری چیز جو ہے میرے اصل میں کیا ہے صرف رسول اللہ کا نام لیا ہے، تو اس لیے میں نے پوچھا صحابہ کرام حجت ہے کہ نہیں. بالکل حجت ہے، بالکل حجت ہے الحمدللہ. صحابہ اکرام کے بغیر تو ہمارا جو ہے کوئی انسان جو ہے دائرے اسلام میں رہ ہی نہیں سکتا. ان کو کیسے آپ نے حجت صرف ان کو مانا نا رسول اللہ کو، اس لیے پوچھا. آئیڈیل بتا رہا ہوں، آئیڈیل طریقہ کار کے آپ نے حجت پہلے طاہر آپ نے پہلے حجت بولا، اس لیے میں مطلب جو ہے تو کنفیوز ہوا، اس لیے مجھے پوچھنا پڑا، میں سن رہا تھا آپ کو. طریقہ کار کس کا چلے گا آپ یہ بتا سکتے ہیں؟ قرآن کے مطابق پہلے بات ہو جائے. جی نہیں آپ بولیے نا، کس کے طریقوں کو اپنایا ہے آپ بولیے نا. پہلے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب کوئی چیز اختلاف ہو جائے تو اختلاف کے تعلق سے، اب اختلاف تو موجود ہی ہے امت میں اور ہر کوئی اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت کہہ رہا ہے. اب اس کا طریقہ کار کیا ہونی چاہیے وہ میں کہہ رہا ہوں. میرے اب وہاں پر آئیے، آپ نے کہا ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کوئی بھی حجت نہیں ہے. طریقے میں آئیڈیل وہ میں بتا رہا ہوں جو صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے بھی نے بھی اپنایا. وہ طریقہ کیا تھا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ تھا. ٹھیک ہے، نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات جو ہے بے شک سب سے افضل و اعلیٰ ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لے کر کے ہی ہر آدمی اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے. تو ہم بھی یہی کہیں گے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. بے شک یقیناً میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آئیڈیل ہے ہمارے لیے، ٹھیک ہے. لیکن میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں آپ سے کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ اور کوئی آئیڈیل ہے آپ کے لیے یا نہیں؟ بالکل آئیڈیل ہے، لیکن ان کا ایک مقام ہے. جی پہلے جو آپ نے تعین کی ہے ایک دم انصاف کے ساتھ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام جو ہے اللہ کے بعد سب سے اونچا ہے. ٹھیک ہے، یقیناً اس میں ہمارا اور آپ کا اختلاف نہیں ہے، بالکل بھی نہیں. اب جیسے امتی میں آئیں گے تو سب سے پہلی مقدس جماعت صحابہ کی ہے. جی پھر اس میں خیر القرون کا دور ہے. ٹھیک. پھر صحابہ میں اولون سابقون ہیں، مہاجر ہیں، انصار ہیں، بیت الرضوان ہے، اہل بیت ہے، وغیرہ وغیرہ.
عشر مبشرہ ہیں، خلفائے راشدین ہیں، پھر خلفائے راشدین میں بھی ایک دوسرے پر افضلیت حاصل ہے۔ میں یہ مختصراً اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے بات رکھ رہا ہوں، لیکن اب اختلاف شروع ہوا، سب کا ایک مقام ہے اور اسلام کا طریقہ یہی ہے کہ جس کا جو مقام ہو اس کو مل جائے، اختلاف ختم ہو جائے گا۔ اس میں علماء بھی ہیں، مجتہد بھی ہیں، محدث بھی ہیں، شہداء بھی ہیں، صالحین بھی ہیں، مومنین بھی ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ تمام جو چیزیں ہیں، اب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کسی بھی مسئلے میں اختلاف ہو، چاہے وہ مسئلہ تقلید ہو یا کوئی بھی مسئلہ ہو، فروعی مسئلہ ہو یا جزئی مسئلہ ہو، اس کا طریقہ کار پہلے کیا ہونی چاہیے کہ ہم اور آپ رجوع کس طرف کریں اختلاف کے خاتمے کے لیے۔ وہ میرے ذہن میں ایک عبارت آئی موطا امام مالک کی۔ آپ بات تو بہت لمبی چلے گئے، سنیے میری بات، ہم کہاں تھے میں واپس آ رہا ہوں، سنیے تو میں نے سنا نا اتنی دیر ہم کہاں پر تھے وہاں پر واپس آ رہا ہوں میں، سنیے تو میں حضرت آپ میری بات میرے علم کے مطابق ایک دو عبارت رکھ دیتا ہوں، نہیں میں سن میری ذہنیت کے اعتبار سے۔ اصل میں طاہر میں ہوں ابھی مسجد کے اندر، میرے پاس کتابیں ہیں نہیں، ٹھیک ہے، اور انہوں نے عبداللہ بھائی نے مجھ سے کہا کہ ابن تیمیہ کے تعلق سے کچھ بات کرنی ہے، تو میں نے کہا ٹھیک ہے کروا دیجیے۔ اور مجھے یہ سب مطلب میرا انداز وہ بھی نہیں ہے کہ میں کسی کو ڈانٹوں یا الٹا سیدھا بولوں یا غلط سلط بولوں، اس انداز میں بات بھی نہیں کرتا، بہت اچھے سے بات۔ حضرات دیکھیے یہ طریقہ ہونا چاہیے، یہ طریقہ میری بات سنیے، میں آپ کو واپس لے کر جا رہا ہوں، میرے پاس ابھی کتابیں وغیرہ بھی نہیں، میں مسجد کے اندر ہوں، میں واپس وہاں لے جا رہا ہوں آپ کو۔ آپ نے کہا ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کوئی حجت نہیں ہے، یہ لفظ کوئی پر مجھے اعتراض ہوگا جی، حجت میں طریقے وہ تو آئیڈیل بعد میں بولا آپ نے، پہلے حجت کی بات کی۔ ہاں ٹھیک ہے ہو سکتا ہے، تو آپ نے یہ کہا کہ کوئی حجت نہیں ہے، تو میں وہی عرض کر رہا ہوں آپ سے کہ کوئی حجت نہیں ہے آپ کے لیے، پھر صحابہ اکرام کا طریقہ بھی حجت نہیں ہے؟ میں بالکل صحابہ اکرام کے اوپر تو شک کرنا، وہ تو بہت ساری فضیلت ہے، جو صحابہ اکرام رضی اللہ اجمعین کے اوپر انگلی اٹھائے اس کے ایمان پر انگلی اٹھاؤ۔ حضرت کیا نام ہے تمام ائمہ اربعہ کا اس چیز پر اتفاق ہے، اس میں کہنے کی مطلب صحابہ اکرام بھی آپ کے لیے حجت ہے؟ سنیے تو مطلب صحابہ اکرام بھی آپ کے لیے حجت ہے؟ ہاں حجت ہے، لیکن ان کا مقام کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ میں آپ سے بات بتاؤں مقام پر کہاں بات ہو رہی ہے؟ رضی اللہ عنہم اجمعین سن تو لیجیے، خیر القرون کے دور میں کتنی جماعتیں تھیں، سن تو لیجیے، میں کہہ رہا ہوں مقام کی کہاں بات ہو رہی ہے؟ بات تو یہ ہو رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے حجت ہے، یقیناً حجت ہے، ہر اہل ایمان کے لیے حجت ہے، بے شک میرے آقا حجت، ٹھیک ہے؟ صحابہ اکرام آپ کے لیے حجت ہے یا نہیں ہے؟ کس اعتبار سے؟ وہ آپ تعین کر دیجئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی مقام الگ ہو جائے اور صحابہ کا بھی مقام الگ ہو جائے۔ سرکار نے فرمایا نا، سرکار نے فرمایا نا میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہے، ان میں سے جس کی بھی پیروی کر لو کامیاب ہو جاؤ گے۔ یہ تو صحابہ اکرام حجت ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں، یہ تو فضیلت ہے ان کی الحمدللہ۔ تو پیروی کرنے کا حکم دیا اللہ کے سلام نہیں، سنیے پیروی کرنے کا حکم دیا کہ نہیں رسول اللہ نے؟ آپ اصل میں کیا سنائے جا رہے ہیں، آپ صرف سنا رہے ہیں، سن نہیں رہے، غلط بات ہے یہ۔ نہیں میں پوری سن رہا ہوں، میں چاہ رہا ہوں کہ بات جو ہے نا مختصر ہو، بات اتنی لمبی نہ ہو۔ میں بالکل مختصر میں کر رہا ہوں، طرف تم فیکم امرین لمبی چوڑی بات نہ ہو، مختصر بات ہو جائے۔ آپ جی سن لیجیے میری، میں کہہ رہا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے حجت ہے۔ میں نے کہا نا آپ کے پاس، میرے پاس کتابیں نہیں ہے ابھی، میں نے اب بھی کہا نا آپ سے، تو پھر آپ عبارت پڑھیں گے، میں عبارت دیکھ نہیں پاؤں گا۔ اگر آپ نمبر سنیے تو میں کتابیں دیکھ نہیں پاؤں گا، ابھی جواب نہیں دے پاؤں گا اس کا، آپ اس طرح سے بات کریں گے نا، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے حجت ہے، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین بھی حجت ہیں۔ ہاں لیکن مقام میں فرق ہے نا۔ ارے مقام کی بات کہاں کی ہے، مقام میں تو بے شک فرق ہے، یقیناً فرق ہے، یہاں کوئی رسول اللہ کے برابر کسی صحابی کو کہتا ہے کیا؟ ارے بھائی کسی کا جو معاملہ ہے، کیونکہ یہ ایک موضوع ہمارے پاس۔ ارے اچھا ایک بات بتائیے، سنیے ایک بات بتائیے، سنیے تو ایک بات بتائیے، اگر کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر معاذ اللہ کسی صحابی کو کہے تو کیا وہ مسلمان رہے گا؟ نہیں رہے گا۔ تو پھر وہی تو حجت تو ہے نا، بھلے مقام الگ الگ ہے، مقام سے کس نے انکار کیا؟ بے شک سب سے رفع و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ و اولیٰ ہمارا نبی، بے شک ہے نا جی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ اکرام بھی آپ کے لیے حجت ہو گئے، ٹھیک ہے؟ ہاں لیکن قرآن مقدس تو یہ کہتا ہے، وما دیکھیے وما اختلفتم فیہ من شیء فحکمہ للہ، تو یہ تو پورے
सूरह की आयत नंबर 10 है, और यहाँ पे अल्लाह फरमा रहा है तुम्हारे दरमियान जिस मामले में इख्तलाफ हो तो अल्लाह ही फैसला करने वाला है। तो तुम्हारे दरमियान में अगर इख्तलाफ हो तो उसमें सहाबा तुम्हारे या नहीं हो? बेशक सब तुम्हारे। और तरफ तुम फीकुम अमरइन लन तज़िल्लू मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबल्लाहि व सुन्नत नबिय्यिही। तो ये तो मौका इमाम मालिक की हदीस नंबर 124 है। मैंने आपसे कहा मेरे पास किताब ली, अभी मैं आप सही पढ़ रहे हैं गलत पढ़ रहे हैं मैं बोलूंगा नहीं, लेकिन आप पढ़ी चले जा रहे हो उसको। नहीं ठीक है, अच्छी बात है, मैं नहीं पढ़ूंगा, आप आपका नंबर दे दीजिए। मैं यही कह रहा हूँ कि आप बात करें ना मुझसे, इधर बात करें ना, आप उधर कहाँ जा रहे हैं मोहत्ता इमाम मालिक की तरफ। आपके पास किताब ही नहीं है तो मैं हजरत क्या बात करूँ, आप कह रहे हैं किताब नहीं है तो मोहत्ता इमाम मालिक पर कहाँ जा रहे हैं? यहाँ तो गुफ्तगू इस पर हो रही है कि भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस की इबारत है ये। हाँ बेशक, मैं मोहत्ता इमाम मालिक हवाला दे रहा हूँ, ये हदीस की इबारत है और कुरान की आयत सूरह आयत नंबर 10 की मैं कुरान की आयत पढ़ रहा हूँ। अच्छा आप कहना सुनिए तो इब्ने तैमिया से हम वहाँ पहुँच गए, आप कहना क्या चाह रहे हैं बताइए। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हर कोई अपने अपने अकाबिर को लेकर के जो बाइस इख्तलाफ मचाए हुए हैं, तो इख्तलाफ खत्म करने का तरीका कुरान हदीस के तरफ रुजू करेंगे, जो अल्लाह और उसका रसूल तरीका बताए हैं, या हम अपने अकाबिर को लेकर के लड़ते रहेंगे? मैं ये कहना चाह रहा हूँ। हमने कहा अपने अकाबिर को लेकर लड़े, आप ही इब्ने तैमिया की शान बयान कर रहे थे। नहीं, मैं शान नहीं बयान किया हूँ, आज तक नहीं बयान किया। उन्होंने गाली भी दी है तो उन्होंने एक इबारत और पेश की, उनसे पूछ लीजिए अब्दुल्ला भाई से। मैंने फौरन कहा कि जो इबारत किताबु सुन्नत के खिलाफ हो, इमाम तैमिया ने अलगरज कोई भी हो, वो कूड़ेदान में डाल दो आप, ठीक है? अच्छा हाँ, ये मैं बोल चुका हूँ। अच्छा इब्ने तैमिया जो है, तो ये मिजाज आप ही रखिए, बात तो सुनिए। तो इब्ने तैमिया जो है, तो आपका कहना यह है कि अब्दुल्ला भाई ने एक इबारत पेश की इब्ने तैमिया के ताल्लुक से, और उसमें बताया कि उन्होंने ये जो इबारत है ये कुरान और हदीस के खिलाफ है, ठीक है? तो आपने कहा कि उसको कूड़े में डाल दो। तो इब्ने तैमिया पर आपने कोई हुक्म क्यों नहीं लगाया? नहीं, हुक्म तो बाद में लगाने की बात होगी, क्योंकि ये इसमें बहुत लंबी फहरिस्त है ना। नहीं भाई, जब कुरान और हदीस के खिलाफ, सुनिए तो, जब कुरान और हदीस के खिलाफ अगर हनफी लोग कुछ बोले आपके मुताबिक कि कुरान और हदीस के खिलाफ है तो आप फौरन हुक्म लगाते हैं। अगर शाफई कहे, हम्बली कहे तो आप फौरन हुक्म लगाते हैं। नहीं, ये आप उनसे पूछ लीजिए, मैं आज तक हुक्म नहीं लगाऊं। उन्होंने गालियां 1000 दी। तो मुशरिक नहीं बोलते हैं आप लोग सुन्नियों को? नहीं, पहले आप पूछ लीजिए, एक बार बोला हूँ उनको। सुन्नियों को मुशरिक बोलते हैं कि नहीं आप? मुशरिक बोलते हैं सुन्नियों को? हाँ वो ठीक है ना, मैं पूछ रहा हूँ आपसे। अच्छा आप मुशरिक बोलते हो कि नहीं सुन्नियों को? मैं सिर्फ इतना कहता हूँ कि हमारा और आपका जिस मौजू पर गुफ्तगू हो वो सुन्नियों को मुशरिक बोलते हैं कि नहीं आप? के दायरे के अंदर हो। सुन्नियों को मुशरिक बोलते हैं कि नहीं आप, ये बताइए। वो जो बोलते हैं आप उनसे मुतालबा करना। मैं तो आप बोलते हैं कि नहीं? आप नहीं बोलते? आप नहीं बोलते हो? क्योंकि आपका अकीदा, आपसे जो गुफ्तगू हुई अब तक तो बेहतर हुई, मैं कैसा हुक्म लगाऊं आपके ऊपर? तो सुन्नियों को आप मुसलमान समझते हैं? गुफ्तगू किया हूँ, नहीं सुनिए, मैं जिस अंदाज में आपसे गुफ्तगू किया हूँ, तो मैं जितनी गुफ्तगू किया हूँ इसमें आप हुक्म लगा सकते हैं? नहीं, मैं तो बिल्कुल गैर मुकल्लिदों को, अहले हदीसों को गुमराह बद्दीन कहता हूँ। वो गैर मुकल्लिदों के ताल्लुक से नहीं। अच्छा, तकलीद की शरई हैसियत क्या है बता? मैं नहीं, उस पर गुफ्तगू अभी लंबी हो जाएगी ना, फिर बात किधर चल रही है? आप गैर मुकल्लिद का नाम लेते हैं। हाँ, तो गैर मुकल्लिदों और अहले हदीसों को मैं गुमराह बद्दीन कहता हूँ, मैं हुक्म लगा रहा हूँ ना। और अगर आप गैर मुकल्लिद या अगर आप गैर मुकल्लिद अहले हदीस हैं तो आप गुमराह बद्दीन हैं मेरी नजर में। नहीं, तकलीद क्या चीज है वो आप बता सकते हैं? तकलीद की आप सुन्नियों को क्या कहते हैं ये बताइए? नहीं, मैं वो नहीं कह रहा हूँ। सुन्नियों को क्या मानते हैं? सुन्नत को? बरेलवियों को क्या कहते हैं आप? जमात की तस्दीक बरेलवियों को क्या कहते हैं आप? बरेलवी को अहले सुन्नत वल जमात नहीं मानता हूँ मैं। क्या मानते हैं फिर? बिल्कुल मैं नहीं मानता हूँ। क्या मानते हैं? वही तो पूछो, क्या मानते हैं? ये तो वजाहत के बाद में तय होगा ना कि क्या मानते हैं आप? मतलब बरेलवियों को आप क्या, तमाम जमात का पूछ रहा हूँ मैं, मेरे अपने बारे में नहीं पूछ रहा हूँ, मैं बरेलवियत के बारे में पूछ रहा हूँ कि बरेलवी को आप क्या मानते हैं? बरेलवी को मैं बरेलवी ही मानता हूँ। मतलब बरेलवी को क्या मुसलमान मानते हैं? मुसलमान है ना वो लोग? अरे मुसलमान है कि नहीं वो लोग, ये बताएं। आप मुसलमान की तरफ से चले आए, अहले सुन्नत वल जमात। अहले सुन्नत वल जमात
ये इंफरादियत की तरफ आप आ गए ना। तो क्या मानते हैं आप? वही तो पूछ रहा हूँ, तो क्या पूछते हैं, क्या मानते हैं? बरेलवी को बरेलवी मानता हूँ। तो बरेलवी क्या मतलब मानते हैं? बरेलवी तो अपने आप को सुन्नत कहते हैं। नहीं, मैं हुक्म लगाऊंगा कि मेरा रब कमजोर है क्या, कि आप अगर गलती पर रहेंगे तो अल्लाह के पास जरूरत खैरियत का मामला नहीं है। अरे भाई हुक्म तो लगाना पड़ेगा ना आपको, क्यों नहीं लगाएंगे आप? अच्छा, आप कादियानियों को क्या हुक्म नहीं लगाते? कादियानियों को क्या कहते? कादियानी नहीं, वो तो काफिर है। काफिर है ना, हुक्म लगाया ना आपने। जैसे बरेलवियों के बारे में पूछ रहा हूँ ना, क्या मानते हैं? तो बरेलवी को बरेलवी मानता हूँ मैं। बरेलवियों को मतलब वही तो, बरेलवी मुसलमान है कि नहीं है? सुन्नत वल जमात नहीं मानता हूँ। अहले सुन्नत वल जमात नहीं है तो मुसलमान है कि नहीं? नहीं, ये तो इसमें तो बहस होगी ना, तभी तो वाज़ेह होगा, क्योंकि अहले सुन्नत वल जमात एक ही फिरका है। अच्छा, तो अहले सुन्नत वल जमात आप सुनिए तो, आप अहले सुन्नत वल जमात नहीं मानते ना बरेलवियों को? जी। तो मतलब क्या मानते फिर, मुसलमान की काफिर? बस सिर्फ वो आप खुद बताइए कि आप क्या है। मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा, गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया। अब मैं एक उसूलन हजरत, चलिए उसूल अलग है। नहीं, मैं आपसे पूछना असल में इसलिए पूछना चाह रहा था आपसे, क्योंकि इब्ने तैमिया से बात वहां चली गई तो मैंने वापस आकर यही पूछ लिया कि चलिए बरेलवियों को क्या मानते हैं आप। जैसे मैंने कहा कि मैं गैर मुक़ल्लिद अहले हदीसों को बद्दीन गुमराह मानता हूँ, तो आप इसे हुक्म लगाने डरते क्यों है? डर क्यों है आप? बेझिझक लगाइए। यही नजरिया अब्दुल्ला भाई जैसे बरेलवी को लेकर के मेरा है कि उनको मैं गुमराह मानता हूँ, बद्दीन मानता हूँ। मैंने तौहीद की किसने पूछी थी, सुनिए, उनसे तौहीद की किसने पूछी थी, तो मैंने बताया था तौहीद रब्बानी और तौहीद रिसालत, ये उनका इल्म। तो ऐसा ईमान रखने वाला क्या है? अच्छा, वही बात। लेकिन मैं उसको तूल नहीं दूंगा। मैं ऐसे अकीदे रखने वाले बरेलवी को बद्दीन और गुमराह मानता हूँ। कैसे अकीदे रखने वाले को? एक यही बात पर, क्या और भी बात है? नहीं, और बात है। फिर मैंने दूसरी बात, ये इमाम तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की इबारत को लेकर के जो इख्तलाफ हुई, मैंने उनकी तरफ नहीं गया कभी भी। उन्होंने गाली देना शुरू की, फिर भी मैं दिफा नहीं किया। नहीं, मैं तो खैर गाली देता नहीं हूँ, मैं गाली देने को पसंद नहीं करता। अगर आप एक जुमला भी गलत बोलते मैं बंद कर देता, फोन बंद नहीं कर देता मैं। मुझे कोई मतलब ही नहीं ऐसी बात करके। मैं तो आपसे क्लियर बता रहा हूँ, देखिए इख्तिलाफ तो खत्म हो गया ना फिर हमारे दरमियान। अहले सुन्नत मतलब बरेलवियों को मुसलमान मानते हैं आप, हम आपको मुसलमान मानते नहीं, बात खत्म हो गई। नहीं, ये कहा, ये अभी बात खत्म कहाँ होगी हजरत? अभी तो आप कह रहे हैं कि मैं तैयारी नहीं, सुनिए, वो तो आप हदीस शरीफ जो पढ़ रहे हैं उस पर मैंने, वो तो हदीस शरीफ पर कहा मैंने। जब आप कह रहे हैं कि बरेलवियों को आप बरेलवी मानते हैं यानी मुसलमान मानते हैं, वो और मैं कह रहा हूँ कर रहे हैं ना, मेरी अल्फाज जितनी है उतनी रहेगी। तो आप मान तो रहे ना, मतलब क्या मानते? जैसे मैंने सुनिए, तो मैंने पूछा आप कादियानी को क्या मानते? आपने कहा तो काफिर है। अच्छा, आप शियों को क्या मानते? आप शियों को क्या मानते? उनको भी दायरे इस्लाम से खारिजी मानता हूँ। वाह, तो मतलब बरेलवियों को मुसलमान मानते हैं आप, और हम आपको काफिर मानते हैं, मुसलमान नहीं मानते। बात खत्म हो गई। ये आप कह लीजिए अपने जबान से। मैं तो बात तो वही आ रही है ताहिर, बात तो वही आ रही ना। आप जब आपसे शियों के बारे में पूछा जा रहा है तो आप कह रहे हैं शियों को मैं काफिर मानता हूँ, दायरे इस्लाम से खारिज मानता हूँ। जब आपसे कादियानियों के बारे में पूछा जा रहा है तो आप कह रहे हैं मैं उनको दायरे इस्लाम से खारिज मानता हूँ, काफिर मानता हूँ। जब मैं कह रहा हूँ आपसे कि आप बरेलवियों को क्या मानते, तो आप कहते हैं मैं बरेलवियों को बरेलवी मानता हूँ और अहले सुन्नत से खारिज मानता हूँ। मतलब मुसलमान तो मानते हैं आप। हजरत आपसे सिर्फ थोड़ी देर 2 मिनट पहले आपका तवज्जो दिला दूं, अब्दुल्ला भाई बरेलवी है नहीं है? बिल्कुल बरेलवी है। ऐसे अकीदा उनका जाहिर हो जाए तो मैं हुक्म लगाया नहीं लगाया कि इनको। इमाम अहमद रजा को क्या मानते हैं? इमाम अहमद रजा के ताल्लुक से एक इबारत और पेश किया था, उन्होंने अभी जवाब नहीं। इमाम अहमद रजा को आप क्या मानते हैं वो बताइए। मैं रख दे रहा हूँ। अच्छा, मैं आपसे पूरी बरेलवियत के बारे में ना बोलिए, आप अपना अकीदा बता दें इमाम अहमद रजा के बारे में आपका क्या अकीदा है? हजरत वो आप मुझसे न कहलवाएं, क्योंकि नहीं बोल दीजिए। खुद जो बरेलवी आलिम का मुनाजरा सुनाऊं मैं। सुनिए, जितने भी बरेलवी आलिम, सुनिए तो हैरत की बात कब हुई? मेरी बात तो सुनिए, जितने भी बरेलवी होते हैं ना वो सब इमाम अहमद रजा को मानते हैं। मैं सुनिए, वही मैं बता रहा हूँ ना। इमाम अहमद रजा को आप क्या मानते हैं? आपको मैं बोलने तो मुझे, आप बोलने तो जी बोलिए, आप बोलने दीजिए, बोलिए। मैं इसी मौजू के ऊपर मैं वीडियो देखा, 2 बरेलवी मौलवी मुनाजरा कर रहे हैं आपस में, और एक बरेलवी मौलवी अहमद रजा खान साहब को, मेरी अल्फाज नहीं है, उनको काफिर कह रहा है।
آپ کیا سمجھے ہیں؟ نہیں وہ آپ کی بات یہ نہیں مانی جائے گی. میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ اپنا بولیے. نہیں میرا مسئلہ چھوڑ دیجیے, وہ تو بریلوی عالم ہے, دونوں بریلوی عالم ہے. میں بتا